प्यारे दोस्तों, आप सभी दोस्तों से गुजारिश है कि जल्दी से आप मेरे YouTube चैनल इरफानी नेटवर्क को सब्सक्राइब कर ले। ये सब्सक्राइब बिल्कुल ही फ्री है और आपका एक सब्सक्राइब मेरे लिए काफ़ी मायने रखता है। तो आप जल्दी से अपने हाथ को उठाएं और वीडियो के नीचे जो लाल कलर से सब्सक्राइब लिखा हुआ नजर आ रहा है, इसको जल्दी से आप सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दे। बेल आइकन को दबाइएगा तो जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा सबसे पहले ये आप तक पहुंच जाएगा। एक बार फिर से मैं गुजारिश करूंगा कि जल्दी से आप मेरे यूट्यूब चैनल इरफानी नेटवर्क को सब्सक्राइब कर ले। आप सभी के मोहब्बतों के लिए शुक्रिया। वबल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीनुल मकीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। गौसे अज़म बमने बेसर सामा मददे क़िबले दी मददे काबे ईमा मददे इंतज़ार करम तुस्त मने गैनी रा ऐ खुदा जूयो खुदा बिनो खुदा ना मदद। वक्त बहुत कम है, मुझे तकरीर करना आती भी नहीं है और किसी लंबी चौड़ी तकरीर की या लंबी चौड़ी गुफ्तगू की कोई गुंजाइश भी नहीं है। हज़रत मौलाना मुफ्ती शाबान अली साहब नईमी आएंगे, वो आपको तकरीर पुरतनवीर सुनाएंगे। ये शबे बराअत है। बराअत के माने अरबी ज़बान में छुटकारे के हैं, आज़ाद होने के हैं। हम लोग इसको शबे बरात कहते हैं उर्दू में और फारसी में, और इसका नाम अरबी में लैलतुल बराअह, कोई बरात की आज़ाद होने की रात। आज़ाद होने की रात क्या मतलब क्या है? यानी दोज़ख से, अज़ाब दोज़ख से, बलाओं से, आखिरत के अज़ाब से छुटकारे की ये रात है। हदीस पाक में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला इस रात में कबीले बकर, बनी बकर की बकरियों के बराबर लोगों को जहन्नम से रिहाई देता है। और अल्लाह तबारक व तआला के कुछ बंदे हैं जिनको वो खुद अपने इल्म से जानता है कि कितने बंदे वो हैं जिनको इस रात जहन्नम से रिहाई मिलने वाली है। इसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जहन्नम से रिहाई जो है वो तो हम मुसलमानों का, सुन्नियों का, अहले सुन्नत वल जमाअत का नसीब ही है। हदीस पाक में आया कि एक जान वो है जो, एक शख्स वो है जो अपनी जान को अल्लाह और रसूल की मर्जी पर बयात कर देता है, बेच देता है अपनी जान को। तो वो अपने आप को अल्लाह तबारक व तआला के करम से उसके अजाब से आज़ाद कर लेता है। और एक जान वो है जो ख्वाहिशात में, बुरे ख्यालात में, बुरे एतक़ादात में, अल्लाह और रसूल की मर्जी के खिलाफ अपने आप को दुनिया में वो जिंदगी गुजारता है, तो वो अपने उस नफ्स को वो हलाक कर देता है और वो गिरफ्तार हो जाता है अज़ाब दोज़ख में। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम कादरी गुलाम हैं। हमने गौसे आज़म के हाथ जो है अपनी जानों को बेच दिया, अपनी जानों का सौदा कर लिया। और वो सौदा कैसा है?
غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ سرکار ابد قرار جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے نائب ہیں، اور انہوں نے سرکار کی نیابت سے خریدار اصل سرکار ہیں. انہوں نے سرکار کے لیے ہم کو خرید لیا، ہم سرکار کے لیے جو ہے ان کے ہاتھوں پر بک گئے، اور پھر جنت ہماری ہے اور دوزخ سے جو ہے رہائی جو ہے وہ ہمارے لیے ہے. تو سب سے بڑی بات یہ ہے اس رات میں یہ دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو ان خوش بختوں میں، نیک بختوں میں رکھے جو مسلک اہل سنت پر، جس کو پہچان کے لیے مسلک اعلی حضرت کہا جاتا ہے، جو لوگ اس مسلک پر قائم ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں اسی مسلک پر قائم رکھے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور ہمارا خاتمہ جو ہے اسی مسلک پر فرمائے. جب اس مسلک پر ہم دنیا میں رہیں گے اور مرتے وقت جو ہے اسی مسلک پر جائیں گے، تو کل قیامت کے دن جو ہے عذاب دوزخ سے رہائی جو ہے ہمارا نصیب ہے، اور جنت جو ہے وہ ہماری ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم. تو مجھے بس کوئی تقریر زیادہ نہیں کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے کچھ لوگوں کی تعریف فرمائی، ان لوگوں کی تعریف فرمائی جو حق پر قائم رہے، ثابت قدم رہے، اور ایک دوسرے کو حق پر قائم رہنے کی وصیت کرتے رہے، اور جب دنیا سے جانے لگے تو اپنے اہل کو، اپنے عیال کو، اپنی اولاد کو، اپنے متوسلین کو، اپنے چاہنے والوں کو، اپنے دوستوں کو دین حق پر قائم رہنے کی وصیت کی انہوں نے، اور اس پر صبر کی وصیت کی کہ دین حق پر قائم رہنا، اور دین حق پر قائم رہتے ہوئے اگر تم کو مصیبتوں کا بھی سامنا ہو تو ان مصیبتوں پر صبر کرنا. اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کی تعریف فرمائی. تو دعا یہ کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو بھی جو ہے اس کا مصداق بنا دے، اور ایسے بندوں میں اللہ تبارک و تعالی ہم کو بھی شامل فرمائے. تو میں آپ کو جو ہے تقریر نہیں سنانا چاہتا ہوں، بلکہ میں وصیت کرنا چاہتا ہوں آپ حضرات کو کہ آپ حضرات جو ہے مسلک اہل سنت والجماعت پر، جس کو آج پہچان کے لیے مسلک اعلی حضرت کہا جاتا ہے، جو حقیقتاً اللہ کا دین، اس کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم کا دین ہے، اور جو صحابہ کرام کا دین ہے، اور پیران پیر، پیر دستگیر. کیسے پیر؟ سبحان اللہ، ایسے پیر کہ پیر دستگیر ہیں جنہوں نے اپنے مرید کا جو ہے ہاتھ تھاما ہے، تو ایسا تھاما ہے کہ اس دنیا میں بھی ہاتھ تھامے ہوئے ہیں، اور جب مرید دنیا سے جائے گا تو بھی غوث پاک اس کا ہاتھ تھامے رہیں گے، اور جس منزل میں ہوگا تو پیر دستگیر کی دستگیری جو ہے اس مرید کا ساتھ دے گی. ایسے پیر کہ فرماتے ہیں کہ میرا ہاتھ میرے مرید پر ایسا سایہ کیے ہوئے ہے جیسے کہ آسمان زمین کے اوپر. زمین کے نیچے رہو یا زمین کے اوپر رہو، آسمان کے نیچے رہو گے کہ نہیں رہو گے؟ تو اسی طریقے سے سرکار غوث پاک رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا ہاتھ جو ہے وہ اپنے مرید کو جو ہے کہیں نہیں چھوڑتا، زمین پر رہتا ہے تو سرکار غوث پاک کی دستگیری اس کے ساتھ میں رہتی ہے، اور زمین کے نیچے رہتا ہے تو سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی کی دستگیری جو ہے اس کے ساتھ میں. تو میں بھول گیا کیا کہہ رہا تھا. رسول صلی اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد حافظ الابدان شفاعۃ بالقلوب دواء والابصار. وہ دین غوث اعظم کا دین ہے. ہم قادری غلاموں کا دین وہ ہے جو سیدنا شیخ عبد القادر محی الدین جیلانی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا دین ہے. تو میری وصیت یہی ہے کہ اس پر آپ حضرات جو ہے وہ سختی سے قائم رہیں، اور خاص طور سے میری یہ وصیت میرے مریدوں کو بھی ہے. اور میں نے اپنے اس سفر میں جو ہے
कई मरतबा ये वसीयत लोगों को बताई, और क्योंकि मैं अब लिखने पढ़ने से तकरीबन मजबूर हूँ तो मैंने हुक्म भी दिया, कहा भी, गुजारिश भी की कि मेरी ये वसीयत कलमबंद की जाए कि लोग मेरी मार्फत सिलसिला कादरिया, रज़विया, सिलसिला आलिया, नूरिया, कादरिया, नूरिया, रज़विया, कादरिया, बरकातिया में जो लोग दाखिल सिलसिला हैं वो लोग मसलके अहले सुन्नत पर, मसलके आला हजरत पर, मसलके गौसे आज़म पर सख्ती से कायम रहें, और वही मेरा मुरीद है जो इस मसलक पर कायम है, और जो इस मसलक से मुनहरिफ हो वो मेरा मुरीद नहीं है। और यही मेरी वसीयत मेरी औलाद के लिए है, मेरे खानदान वालों के लिए है, जो जिसको मेरे खानदान में, आला हजरत के खानदान में जिसको इस मसलक पर आप हजरात जो है कायम पाए, उसी के पीछे चलें और उसी का साथ दें। और खुदा न खास्ता अगर आला हजरत के खानदान से जो है कोई शख्स जो है आला हजरत के मसलक से, गौसे आजम के मसलक से, रसूलुल्लाह के मसलक से, इस दीन हक से जो है कोई मुनहरिफ हो जाए, तो आपको ये नहीं देखना है कि वो उन आला हजरत के खानदान वाला है, बल्कि आपको अपने दीन को देखना है। तो यही मेरी वसीयत है और यही मेरी नसीहत है। अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको जो है इस दीन हक पर जो है साबित कदम रहने की जो है तौफीक अता फरमाए। और दूसरी बात यह है कि मैं सफ़र बहुत करता रहता हूँ, तो मेरी वसीयत यह है कि मेरा इंतकाल कहीं भी हो तो मुझे बरेली न भेजा जाए, बल्कि किसी बुजुर्ग के, अलीउल्लाह के, अल्लाह तबारक व तआला के वली और बुजुर्गान दीन के पहलू में जो है मुझको रखा जाए, और मेरे मामलात में तजहीज़ तकफीर में जो है जल्दी की जाए। इसलिए कि हदीस में आता है कि मुर्दा नहलाने वाले को, कफनाने वाले को, अपने तजहीज़ तकफीर करने वालों को जो है वास्ता देता है, अगर वो अच्छा है, उसका खात्मा बिल खैर हुआ है, कि तू मुझको जल्दी मेरे मकर की तरफ पहुंचा। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको सबको ईमान और सुन्नत पर कायम रखे, और उसी ईमान और सुन्नत पर अल्लाह तआला हमारा आपका खात्मा फरमाए। अब मुफ्ती साहब आ गए हैं, वो आप हज़रात के सामने जो है तकरीर करेंगे। मैं समझता हूँ कि शायद इशा का वक्त जो है हो गया है, अब अजान होगी। वो आखिर दावाना।